शख्स कह रहा है कि पाकिस्तान में 10 मिलियन ज़ायनिस्ट है, तो वाकई कुछ ऐसा है? यार बकवास कर रहा था। 10 मिलियन ज़ायनिस्ट है। जब इसे उठा के एक लगाने लगे थे हम, बल्कि लगा भी दी थी और जानबूझ के नहीं लगाई थी, बीच में ये कोई पंगे लेने की कोशिश कर रहा था तो इसे एक लगाई ताकि बंदे का पुत्र बन के रहे। तब 10 मिलियन क्या 10 ज़ायनिस्ट भी नहीं आए इसके पीछे, और इसके कुछ चमचे खड़चे अगर कोई थे भी ना आसपास तो कोई भी नेड़े नहीं आया था जब हम गए थे। तो ये खामा में बकवास करते हैं सिर्फ इन लोगों। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हिदायत अली खान और आप देख रहे हैं अस्मा टीवी। नाज़रीन, कुछ दिन पहले इस्लामाबाद में एक वीडियो वायरल हुई। प्रेस क्लब के सामने इजरायली झंडा लगाकर एहतजाज कर रहा था और ये शख्स तकरीबन 27 से 28 दिन तक एहतजाज कर रहा है, लेकिन वहाँ कोई इसको पूछने वाला नहीं। मीडिया इस पर खामोश, हुकूमत इस पर खामोश। वो मीडिया जो दूर देहात में 5 नमाजियों के इकट्ठे में पर तो वहाँ पहुँच जाता है, लेकिन इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने इजरायली झंडा उसको नजर नहीं आता। तो लाइन पे हमारे साथ मौजूद है स्टेट यूथ पार्लियामेंट के सदर और सोशल मीडिया सेलिब्रिटी शाहिद सैली साहब। शाहिद साहब, बहुत शुक्रिया आपका। शाहिद साहब, मुझे ये बताइएगा, ये शख्स कौन था, इसका मुतालबा क्या था? हिदायत अली भाई, मुतालबा इसका ये था कि फलस्तीन के मसले को तो छोड़ें, बिल्कुल पसे पुष्ट रखें, इजराइल के साथ दोस्ती कर लें। हमारे आईडी कार्ड पे लिखा है कि इट इज एप्लीकेबल एवरीवेयर एक्सेप्ट इजराइल, और ये चाहता था कि इस स्पीच को या इस स्टेटमेंट को हटाया जाए, वहां से इजराइल के साथ दोस्ती की जाए। और ये मैं समझता हूँ कायद आज़म रहमतुल्लाह अलैह के फरमान की खिलाफ वर्जी है, जो कहते थे कि इजराइल एक नाजायज रियासत है। और मैं समझता हूँ जब तक पाकिस्तान के मुसलमान जिंदा हैं, या एटलीस्ट जब तक मैं जिंदा हूँ, तो हम ऐसा काम तो कभी भी नहीं होने देंगे। अच्छा शाहिद साहब, आप बताइएगा, आपको क्या लगता है ये किसके एजेंडे पर काम कर रहा था? और यहाँ पे 27-28 दिन से ये प्रेस क्लब के सामने एहतजाज कर रहा है, लेकिन उसको पूछने वाला कोई नहीं है। तो आपको क्या लगता है किसके एजेंडे पर ये काम कर रहा था? और जहां तक बात यह है कि कौन सी ताकत थी इसके पीछे, यार एक बंदा 27 दिन से बैठा हुआ है, उसे कोई तो उसे उसके बाप ने आग किया हुआ है, उसके घर वालों ने आग किया हुआ है, फैसलाबाद से उसका ताल्लुक है, आगे इस्लामाबाद में कैंप लगा के बैठा हुआ है, और वो एक लॉन में कैंप लगाया हुआ है उसने इस्लामाबाद प्रेस क्लब के सामने, जहाँ पानी कुछ भी नहीं है, ना उस कैंप में बिजली है, ना कोई खाने पीने की चीज है। उसको रोजाना हर दूसरे तीसरे दिन वो कपड़े तब्दील करता था, कपड़े कौन ला के देता था, उसे खाना कौन देता था, उसे पानी कौन देता था, उसका मोबाइल रोजाना वीडियो चार्जना होता था, वो उसके मोबाइल की चार्जिंग किस तरह होती थी, उसके मोबाइल का बैलेंस कौन दिलवा के देता था, वो वॉशरूम यूज करने कहाँ जाता था, वो कभी ना कभी कैंप में अगर मौजूद नहीं होता था तो कहाँ पर जाता था। ये 100 सवालात जन्म लेते हैं। ये कोई ना कोई इस्लामाबाद में मौजूद था जो इसे सपोर्ट कर रहा था, या कोई ना कोई फर्द वाहिद था, या पूरी ऑर्गेनाइजेशन की सूरत में था, या उसके पीछे पूरी लॉबी थी। ये अब आपको वही लोग बेहतर बचा सकते हैं जिनकी तहवील में ये। अच्छा शाहिद साहब, ये बताइए कि ये शख्स कह रहा है कि पाकिस्तान में 10 मिलियन ज़ायनिस्ट है, तो वाकई कुछ ऐसा है? यार बकवास कर रहा था। 10 मिलियन ज़ायनिस्ट है। जब इसे उठा के एक लगाने लगे थे हम, बल्कि लगा भी दी थी और जानबूझ के नहीं लगाई थी, बीच में ये कोई पंगे लेने की कोशिश कर रहा था तो इसे एक लगाई ताकि बंदे का पुत्र बन के रहे। तब 10 मिलियन क्या 10 ज़ायनिस्ट भी नहीं आए इसके पीछे, और इसके कुछ चमचे खड़चे अगर कोई थे भी ना आसपास तो कोई भी नेड़े नहीं आया था जब हम गए थे। तो ये खामा में बकवास करते हैं। सिर्फ इन लोगों को सिंपैथी चाहिए होती है बाहर से, वो इन लोगों को वैसे भी मिल जाती है। मसला सिर्फ ये है कि हम लोग क्यों बंदे के पुत्र नहीं बनते, हम लोग क्यों जाके इनको रोकते नहीं है, हम लोग क्यों जाके आज तक नहीं बताया गया, मंजर आम पे नहीं आया गया अभी तक कि इसके पीछे कौन कौन सी लॉबी काम कर रही थी, इसका डेटा फोरेंसिक किया गया, इसको कौन कौन सपोर्ट कर रहा है, इसको सपोर्ट करने वाला कौन सा शख्स किस मुल्क का शहरी है, वो क्या उसको तब लीक आउट करोगे उसकी इंफॉर्मेशन को जब वो मुल्क से बाहर दफा हो जाएगा। कई इस तरह की चीजें हैं जो कि मैं समझता हूँ बहुत गफलत और बहुत गलती कर रहे हैं ये लोग, इसको कुछ ना कहकर। अच्छा शाहिद साहब, ये बताइएगा, इसके खिलाफ कोई कानूनी कार्रवाई हुई है? उसका जो मोबाइल था, उसका जो डाटा था, उससे कोई पता चला कि इसके बैग पे कौन था, कौन सा बड़ा कोई वजीर था, कोई कौन था कि वहां पे जो उसको इतने दिन से वो एहतजाज कर रहा है लेकिन उसको कोई पूछने वाला नहीं है, उसको वहां पे खाना प्रोवाइड करना, और ये कौन है वहां पे? कोई आपको कुछ पता चला है? यार मैंने अरेस्ट नहीं करवाया, ना FIR करवाई है। हमने इसराइल का झंडा देखा है जाके, हमने उसे फाड़ दिया और हम वापस आ गए। उसके बाद जब ये वीडियो लगी तो
پھر تلی مچ گئی اسلام آباد میں. پھر پولیس آئی 1-2 گھنٹے کے بعد اسے اریسٹ کر کے لے گئی, اس کے خیمے کو جلا دیا. اس کے بعد پھر ہم نے کہا کہ اب یہ پراپر جو جس محکمے یا جس ادارے کے پاس اسے جانا چاہیے تھا اور جس کو چاہیے تھا کہ اسے اریسٹ کرے, وقت پہ کر لینا چاہیے تھا, خیر دیر آئے درست آئے, تو اب یہ ان کے حوالے ہو چکا ہے. اب وہ جانے اور یہ جانے, جو ہماری ڈیوٹی بنتی تھی وہ ہم نے کی بھی ہے پاکستان. پھر ایکچولی یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ظالم لینے کے چکر میں اپنا ایمان بیچ لیتے ہیں. یہاں پر کئی ایسے لوگ ہیں ایمان فروش جو عورت اور شراب کی آڑ میں آ کے, لالچ کی آڑ میں آ کے, کوئی کسی عہدے پہ بیٹھ کے بک جاتا ہے, کوئی کسی محکمے میں بیٹھ کے بک جاتا ہے, کوئی حکومت میں بیٹھ کے بک جاتا ہے, کوئی اپوزیشن میں بیٹھ کے بک جاتا ہے, کوئی ملک کی بیٹیوں کو بیچ ڈالتا ہے, کوئی ریمنڈ ڈیوس کو بھیج دیتا ہے, کوئی کرنل جوزف کو بھیج دیتا ہے, کوئی آج تک کلبھوشن کو کچھ نہیں ہونے دیتا پھانسی تک. حالانکہ میں سمجھتا ہوں جس دن انڈین اسٹے آرڈر دیا انٹرنیشنل کورٹ میں جا کے, اس کے اگلے دن ہی کلبھوشن یادو کو APS پشاور کے سامنے چوک پہ پھانسی کے پھندے پہ لٹکا دینا چاہیے تھا. یہ ایسے ایسے ظلم و ستم ہوتے ہیں ادھر کے عقل دنگ رہ جاتی ہے دیکھ کے. یہ میں سمجھتا ہوں جب تک یہ قوم خود بندے کی پتر نہیں بنے گی, میدان میں نہیں آئے گی, ایسے لوگ آج یہاں تک نوبت آ گئی ہے کہ 27 دن سے اسرائیل کا جھنڈا لگا ہوا ہے, اور یہ کوئی ایسا بندہ نہیں تھا جس میں جرأت تھی کہ اٹھ کے اسے روکے اسلام آباد میں. پتہ نہیں یہ تھرپارکر میں کیا کچھ نہیں ہو چکا ہوگا, ساؤتھ پنجاب میں کیا کچھ نہیں ہو چکا ہوگا, KPK کے کئی علاقوں میں کیا کچھ نہیں ہو چکا ہوگا, اسلام اور پاکستان مخالف پتہ نہیں کیا کیا ایکٹیویٹیز ہو چکی ہوں گی. اس وقت بھی ستو پی کے سو جاؤ گے. قادیانی کس طریقے سے لوگوں میں, ہمارے گھروں تک تو گھس چکے ہیں تبلیغ کے چکر میں. کون جاگے گا؟ کب آئین حرکت میں آئے گا, کب قانون حرکت میں آئے گا, کب یہ لوگ حرکت میں آئیں گے؟ جب اسلام آباد میں بیٹھ کے یہ شخص یہ سب کچھ کر سکتا ہے, اوپنلی کر سکتا ہے, چیلنج کر رہا ہے پاکستان کی آئیڈیالوجی کو, no one is there to stop him. میں سمجھتا ہوں پھر یہ حالات مجھے کچھ ٹھیک نظر نہیں آ رہے. جی اچھا شہید صاحب, یہ بتائیے گا کچھ دن پہلے مولانا تاج صاحب نے احساس پروگرام کے ٹیلی تھون میں جو دعا کروائی, اس میں انہوں نے میڈیا کو جھوٹا کہا. ہارون رشید اس کے بعد میڈیا پہ اس کے خلاف ایک کمپین چلائے گی, ہارون رشید, حامد میر, کامران شاہد اور محمد مالک کی طرف سے, اور ان کو برا بلا کہا گیا. تو کیا آپ کو لگتا نہیں ہے کہ میڈیا جو ہمارا جھوٹ بول رہا ہے؟ یار میں ان اینکر پرسنز کو نہیں جانتا کہ یہ کون ہے. البتہ میں وہ دیکھ رہا تھا مولانا صاحب نے جب کہا کہ یہ جھوٹ بولا جاتا ہے میڈیا پہ, سچ کہہ رہے تھے, بولا جاتا ہے جھوٹ. 60 لاکھ لوگ ممتاز قادری کا جنازہ پڑھائے, وہ جنازہ لوگوں کو نظر نہیں آتا. 4-5 طوائفیں نکل جائیں, نعرہ لگائیں میرا جسم میری مرضی, تو یہ اچھل کے ایسے پاگل ہو جاتے ہیں جس طرح ان کی رشتہ داریں نکلی ہوئی ہیں. تو یہ جھوٹ فریب, یہ سارا مکاری عیاری میڈیا پہ ہے. سچ بولو, ختم نبوت ناموس رسالت کی بات کرو تو آپ کو کرنے نہیں دیں گے یہ لوگ ادھر بیٹھ کے. کہیں گے جی یہ کنٹروورسیز میں پڑھ رہے ہیں, یہ آپ جی مائنورٹی رائٹس تو فلانے رائٹس تو ٹمکانے رائٹس کی بات کرنا شروع کر دیں گے. مسئلہ یہ ہے کہ سب بکواس ہے, فریب ہے, فراڈ ہے, اور ان میں سے تو آدھے سے زیادہ تو لفافے بیٹھے ہوتے ہیں. خلیل الرحمان قمر صحیح کہتا ہے, اللہ کرے کتے کی موت مرے جو لفافے لینے والے سارے صحافی حضرات ہیں, اور ان کا انجام ٹھیک نہیں ہوگا. جس شخص نے, دیکھو اللہ تعالیٰ نے جب آپ کو موقع دیا ہے نا کہ لوگوں کے دلوں میں آپ کے لیے جگہ بنا دی, لوگ آپ کو سنتے ہیں اور آپ صحیح طریقے سے ڈیلیور نہیں کر رہے. You're not defending Islam, you're not defending Pakistan, you're not defending the ideology of Pakistan, you're not defending the Islamic ideology of Pakistan, you're doing something else. تو اللہ تعالیٰ کی پھر پکڑ آتی ہے. پھر ماضی میں بھی ایسا ہوا, بڑے بڑے فرعونوں کا زمانہ آیا, بڑے بڑے نمرود جو خدائی کا دعویٰ کرتے تھے, وہ ایک چھوٹے سے مچھر سے, ایک چھوٹا سا مچھر ان کو مار گیا تھا. تو لہٰذا یہ عبرت آ سکتی ہے. جس نے پاکستان کے ساتھ بے وفائی کی ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی, بے وفائی نہیں ہے تو اور کیا ہے یار, کہ آپ
میڈیا پہ بیٹھ کے ایران کے خلاف بکواس کر سکتے ہو، افغانستان کے خلاف بکواس کر سکتے ہو، سعودیہ کے خلاف بکواس کر سکتے ہو، آپ ترکی کے خلاف بکواس کر سکتے ہو، مسلمانوں کو دہشت گرد کہہ سکتے ہو، حافظ سعید کو، مولانا مسعود اظہر کو دہشت گرد کہہ سکتے ہو، خادم رضوی کو انتہا پسند کہہ سکتے ہو، لیکن جناب آپ میڈیا پہ بیٹھ کے امریکہ کو اور اسرائیل کو دہشت گرد نہیں کہہ سکتے۔ وہ کہیں گے جناب ہماری ایڈ رک جائے گی، اس طرح کی باتیں نہ کریں، آئی ایم ایف ہے، ورلڈ بینک ہے، امریکہ ہے، برطانیہ ہے، جرمنی ہے، فرانس ہے، یہ ہمیں ایڈ نہیں دیں گے۔ بھائی جان یہ کب تک بغیر شاہد صاحب بہت شکریہ آپ کا، ہمارے ساتھ موجود ہے شاہد سیلوی صاحب۔